नमस्कार दोस्तों, मैं विंदर शर्मा स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं आज का पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें नवाज शरीफ ने भी आस रखनी शुरू कर दी है कि वो गिरफ्तारी से बचने के लिए भारत की तरफ आस लगाए बैठा है। तो दोस्तों एक बार दोबारा से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। जद्दा या भारत से उन्हें पेशकश हो सकती है, यकीनन ये तज्जिया तो है आपका, बट इसके पीछे भी तो कोई ना कोई लॉजिक होगी ना कि कोई दोस्ती है, याराना है, जिसकी वजह से इनको कहा जा सकता है कि आप आ जाएं इधर अगर आपको लंदन नहीं रख रहा तो। नहीं, मैं तो उसी पे बुनियाद पे बात कर रहा हूँ ना जी। बुनियाद मेरी ये है कि मियाँ साहिबान ने अपने जो दफ्तर को, वजारत उज़्मा को मिसाल के तौर पे जी ये खास इसलिए इस्तेमाल किया है पाकिस्तान की वजारत उज़्मा को कि इनके ज़ाती मुफाद से मुफादात और ताल्लुकात और रिश्ते बने ज़ाती, और इस्तेमाल उस वक्त किया जब आप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, आपने अरबों को शिकार कराया है, आपने उनकी और खिदमत की हैं, आपने उनके ज़ाती, अब कतर के साथ जिस तरह इनका याराना है वो एक शाही ख़ानदान से है, वो कतर की रियासत से नहीं है। वो कतरी इनको ख़त लिख के भेज देते हैं वो कि अदालत में दे दो, और वो झूठा होता है ख़त, और वो लिख के देने को तैयार है। सऊदी इनको सरूर पैलेस में लेने को तैयार है, कितनों और को लेने को तैयार होंगे सऊदी। तो इंडिया भी एक मुल्क है जो ये मेरा ख्याल है पेशकश यकीनन कर देगा। किसी न किसी वक्त मोदी के साथ इनकी दोस्ती है, ज़ाती ताल्लुकात हैं, वहाँ बहुत सारे सजन जंदाल वगैरह के साथ ताल्लुक हैं जो बगैर वीज़े के मरी चला गया था। पर मैं नहीं समझता हूँ कि मियाँ साहब भारत की पेशकश पर अमल करेंगे या उसको मंजूर करेंगे। मेरा तो नहीं है ये नहीं, आपको ये क्यों लगता है कि मियाँ साहब को अगर भारत पेशकश करता है तो वो कबूल नहीं करेंगे? जाहिर है एक मुश्किल में होता है इंसान, कहीं और जगह नहीं बनती तो वो उसको कबूल कर भी तो सकता है। इसकी क्या वजह हो सकती है, आपको क्या नजर आती है इसकी वजह कि वो कबूल नहीं करेंगे? उसका बड़ा नेगेटिव इफेक्ट होगा पाकिस्तान में, बड़ा नेगेटिव इफेक्ट होगा। पॉलिटिकली इनको बहुत इनको बड़े इनकी मुखालफत होगी इसकी। लेकिन ये हो सकता है कि अगर इनको सऊदी भी ना कोई इनको अहमियत दें और कतरी भी इनसे रुख मोड़ लें और कोई और ऑप्शन रहे ही ना, तो फिर मियाँ साहब अब इस तरह तो भाग रहे हैं पाकिस्तान से जितने जतन के साथ वो भागे हैं, और जितना एक गलत बयानी बज़ाहिर करके वो गए हैं, तो वो शायद उस सूरत में अगर कतर भी, सऊदी अरब भी और दूसरा कोई मुल्क भी जिनके साथ इन्होंने अच्छे ताल्लुकात, ज़ाती ख़ानदानी ताल्लुकात बनाए हुए हैं बतौर वज़ीर आज़म और वज़ारत उज़्मा के मनसब को इस्तेमाल करके, तो हो सकता है कि भारत चले जाएं। अच्छा, उस सूरत में हो सकता है। लेकिन जहां तक आपने बात की नेगेटिव इफेक्ट की कि एक बैड टेस्ट क्रिएट होगा और शायद मियाँ साहब उसको ऑप्शन को अवेल ना करे भारत वाले को, तो नेगेटिव इफेक्ट तो वैसे ही पिछले 2.5 साल में हम इनके बयानिए से देख रहे हैं, गुफ्तगू से देख रहे हैं, तकारीर से देख रहे हैं। और मियाँ साहब हों या मरियम बीबी हों, इनकी जिस तरह से तकारीर होती हैं, तो आपको लगता है कि PMLN के इस धड़े को किसी पॉजिटिव या नेगेटिव इफेक्ट से कोई फर्क पड़ सकता है बैरिस्टर साहब? हाँ, पड़ेगा। और मेरा ख्याल है ये एहतियात इतनी बेएहतियाती नहीं करते कि इंडिया में दिल्ली में जाके और ये पनाह ले लें, ये नहीं करेंगे। मेरा नहीं ख्याल है करेंगे। मुस्लिम लीग नवाज का कोई बंदा भी नहीं करेगा। लेकिन ऑफर वहां से और अपॉर्चुनिटी एक उनको मिलेगी मेरे ख्याल में। अच्छा। वो आसानी से मिल सकती है। वो पैगाम भी भेज देंगे अगर तो मोदी कहेंगे आ जाए। जिस तरह आपने अभी फरमाया कि वो मुसलसल गलत बयानी करके, झूठ बोल के भागे हुए हैं, तो इसमें 2 चीज़ें समझ में आती हैं। पहली चीज़ तो ये है कि वो गलत बयानी करके भागे हुए हैं जिस तरह आपने फरमाया, और दूसरी चीज़ ये है कि वो कंसेंट के साथ, किसी डील के साथ मुल्क से बाहर हैं।
ان دونوں میں سے آپ کو کون سی زیادہ درست نظر آتی ہے؟ کنسنٹ تو اتنی نہیں لگتی. عمران خان تو بار بار کہہ رہا ہے اور وہ اس کا کوئی خواہش بھی نہیں تھی, اور کسی اور کی کنسنٹ میں اس میں کوئی بات نہیں. اگر عمران خان کے پاس اور کچھ نہیں تو کم از کم ویٹو ہے اس معاملے میں, اور ویٹو اس نے بڑا سختی سے اپنایا ہے. میرا خیال ہے کہ انہوں نے جو کیا ہے اگر ساز باز کی ہے تو بنیادی طور پہ لیبارٹری والوں کے ساتھ, لیبارٹری سے جہاں سے ٹیسٹ ان کے آتے ہیں وہ اصل چیز ہے, اور وہ ٹیسٹ ہی ان کے اس طرح آتے رہے ہیں کہ ڈاکٹر کیا کر سکتا تھا, کوئی بھی ڈاکٹر یا بورڈ تو کیا کر سکتا تھا, وہ ٹیسٹ ہی خوفناک. آپ کلینکل لیبارٹری کی بات کر رہے ہیں, پولیٹیکل لیبارٹری کی بات کر رہے ہیں سر؟ میرا تو دماغ کہیں اور چلا گیا تھا. کلینکل لیبارٹری, اچھا کلینکل لیبارٹری, رائٹ. اچھا, یہ میاں نواز شریف صاحب واپس آ کے پارٹی لیڈ بھی کر سکتے ہیں اگر اتنا ہی نیگیٹو ایفیکٹ سے ڈرنے کا مزید خطرہ اور خدشہ ہے ان کی پارٹی کو؟ آپ کو لگتا ہے کہ واپس آ کے لیڈ کریں گے 2023 سے پہلے؟ واپس آ گئے اگر تو لیڈ کریں گے ہی, ٹیکنیکلی نہیں کر سکیں گے, لیگلی نہیں کر سکیں گے. لیگلی تو کانوکٹ ہیں, جیل میں ہوں گے اور کسی کی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکیں گے, اور ٹیکنیکلی اور لیگلی یہ صدر بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ایکٹ کے تحت اس کے پارٹی کے مسلم لیگ نواز کے نہیں رہ سکیں گے. حالانکہ ہر چند کے مطلب جب ہم کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا, یہ کام ہو ہی نہیں سکتا, ہمیں شریف خاندان نے کر کے دکھایا ہے. جب ہم نے کہا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے, شریف خاندان نے وہی کام کر کے دکھایا. اور مثلا حمزہ کی بیل ضمانت وہ ہو جاتی ہے, وہ گھر میں بیٹھا ہوا ہے, اور چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں اس کو آنے کی اجازت دو, پیش ہونے کی. وہ سامنے پیش بھی نہیں ہوا, اسی دن اس کی درخواست ضمانت داخل ہوتی ہے, اسی دن لگتی ہے, اور وہ موجود نہیں ہے اور اس کی درخواست ضمانت اس کی ہو جاتی ہے. اس کے برعکس دیکھیں آپ, آصف علی زرداری صاحب بیمار ہیں, اب درجہ بیمار ہیں, اور نواز شریف سے زیادہ بیمار ہیں. وہ اسلام آباد میں کہتے ہیں کہ میں آج نہیں آ سکتا, ایک دن وہ مجھے ایگزیمپٹ کر دیا جائے ہیئرنگ سے. ان کو کہا جاتا ہے کل صبح آپ پورے پہنچے یہاں, اور وہ صبح پہنچتے ہیں تو پھر ان کی ضمانت ہو جاتی ہے. پھر ان کو وہی خورشید شاہ دیکھیں, وہ باہر وہ جیل کے اندر 2 سال سے زیادہ ہو گیا, ان کا بیٹا بھی جیل میں اب ہے. ادھر سے ان کی سب کی ضمانتیں, ان کی کنوکٹڈ جس کو مجرم ٹھہرا دیا گیا ہے عدالت نے, ٹھہرا چکی ہے عدالت کو, اس کی صرف ضمانت نہیں ہوتی, اس کی ضمانت بھی ہوتی ہے, اس کو ملک کے باہر بھی جانا دیا جاتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کسی ریلیف پیکج کے تحت ہو رہا ہے؟ آپ کو یہ لگ رہا ہے؟ نہیں, میاں نواز شریف صاحب سے جو میں تاریخ دیکھتا ہوں عدلیہ کی, میاں نواز شریف کے ساتھ عدلیہ کا, عدالتوں کا بالعموم, اس میں کسی ایک جج کی کوئی بددیانتی یا میلا فائڈی یا بائس یعنی جانبداری کی بات نہیں ہے. یہ جوڈیشری کو, جوڈیشل انسٹیٹیوشن جو ہے, اس میں آپ نے انہوں نے بڑی آویاری کی ہوئی ہے میاں شریف کے خاندان میں, اور وہ مجھے فائدہ ڈائریکٹلی پہنچایا نہ ہو, چونکہ اس طرح کے فائدے پہنچائے ہیں کہ